हमारे साथ इम्तियाज़ गुल साहब मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, उनको खुश आमदीद कहते हैं। थैंक यू वेरी मच इम्तियाज़ साहब, बहुत शुक्रिया। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? जी अस्सलाम वालेकुम जी, शुक्र है जी, ठीक ठाक। इम्तियाज़ साहब, सबसे पहले तो गुफ्तगू का आगाज़ हम कल के इस बजट के हवाले से करेंगे। ओवरऑल आपका क्या तज्ज़िया है इस बजट को लेके जो कल पेश किया गया है हुकूमत की जानिब से? ये बुनियादी तौर पे IMF का बजट है। इस पे पहले से ही मेरा ख्याल सबको मालूम था कि IMF ने कर्ज़ा देने की कुछ शराइत रखी हैं और उन शराइत का जो फोकस था वही था कि आप मज़ीद टैक्सेस बढ़ा दें। लेकिन जो IMF की एक ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के निज़ाम में कोई इस्लाहात हों, मालियाती निज़ाम में, वो सियासतदान नहीं करना चाहते हैं। यानी जो तनख्वाहों में 25% इजाफ़ा और 20% इजाफ़ा है जो मुलाजमीन की, इससे ये ज़ाहिर होता है कि ये अखराजात बढ़ते ही चले जाएंगे। यानी एक हमारे पास 3 फिगर्स हैं, वो आप ये देख लीजिए कि पाकिस्तान की जो आमदनी है, इनकी मुतवक्के आमदनी है वो 9 खरब होनी है। हमारे अखराजात कुल 18 खरब के होने हैं। 18 से खरब से भी ज़्यादा है, 18.5 खरब। और हमने जो कर्ज़ों की मद में पूरे 1 साल के दौरान पैसे देने हैं वो कोई 10 खरब से ज़्यादा है। यानी जो पिछले साल हुआ वही इस साल भी होगा कि हुकूमत पाकिस्तान की आमदनी महज हमारे कर्ज़ों की वापसी के लिए भी काफ़ी नहीं है। और उसकी बुनियादी वजह वो इस्तिस्ना हैं, वो एग्ज़म्पशंस हैं जो कि बड़े ताकतवर हलकों को दी जाती हैं। उसमें पेट्रोलियम सेक्टर है, गैस सेक्टर है, उसमें तमाम हमारी इंडस्ट्री है। आपको मालूम होगा कि पिछले साल के में कोई 3-3.5 खरब के इस्तिस्ना दिए गए, नीचे टैक्सों में छूट दी गई इन तमाम बड़े सेक्टर्स को। और इसका फ़ायदा कोई आम आदमी को नहीं होता है। ये तो जो लोग तेल दरामद करते हैं, जो लोग हमारी कपास बरामद करते हैं, कपड़े बरामद करते हैं, ये छूट उन्हें मिलती है। और इस तरह फिर हमारे जो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है उसको भी बहुत ज़्यादा छूट मिलती है इन तमाम। तो इसको हम कहते हैं ताकतवर हलके। ये 6-7 बड़ी इंडस्ट्रीज़ हैं प्लस हमारी फ़ौज। तो वो जब तक कि इस्तिस्ना का सिलसिला चलता रहेगा बड़े लोगों के लिए, आम पाकिस्तान की जो आबादी है 80-85% वो लोग बनते हैं, उसमें तनख्वाहदार तबका भी आता है, इनके लिए मसाइल मुसलसल बढ़ते चले जाएंगे। इम्तियाज़ साहब, आपने ख़ुद भी कहा कि ताकतवर हलके तो हैं, लेकिन हमने कभी ये नहीं सुना कि जिनकी प्रॉपर्टीज़ दुबई में निकलती हैं, लंदन में निकलती हैं, दीगर ममालिक में निकलती हैं, उनके ऊपर टैक्सेस लगे हैं। एंड पे एट द एंड ऑफ द डे क्या होता है कि जो तनख्वाहदार तबका है, जिसकी ऑलरेडी तनख्वाह इतनी कम है और उसके लिए अपने एंड्स को मीट करना एक बहुत बड़ा चैलेंज है, बेसिक नेसेसिटीज़ पूरी करना एक बहुत बड़ा मसला है उनके लिए, उनके ऊपर टैक्सेस में इजाफा, उनकी तनख्वाहों में कटौती, ये सारी चीज़ें एक बहुत मेजर इशू है। और क्यों हर बजट के अंदर इस बात को नज़रअंदाज किया जाता है कि हम अपनी आबादी का एक बहुत बड़ा हिस्सा उसको नज़रअंदाज कर रहे हैं टैक्सेस लगा के, जबकि हम अपने टैक्स नेट को बेहतर करने के लिए भी मुख्तलिफ इक़दामात कर सकते हैं, ना कि सिर्फ हम शॉर्ट टर्म प्लानिंग की तरफ जाएं। वो देखिए, हम काफ़ी रोना धोना हमने कर लिया हुआ है इस हवाले से। ये लोग सुनने वाले नहीं हैं, इसलिए कि बज़ाहिर तो जैसे कल इन्होंने कहा कि हमने 25% तनख्वाह में इजाफे का फ़ैसला किया है, ग्रेड 17 से 22 तक भी कोई 20% इजाफा होगा। लेकिन सवाल ये है कि क्या पूरे साल के दौरान गैस और बिजली की कीमतों में इजाफा रुक जाएगा? क्योंकि जब गैस बिजली की कीमत में आप इजाफा करते हैं, और वो तकरीबन हर दूसरे-तीसरे महीने ये इजाफा हो रहा है, हम देख रहे हैं गुज़श्ता 2 साल से, क्योंकि IMF के साथ आपने वादा किया हुआ। इस तरह जो पेट्रोलियम लेवी है, यानी डीज़ल पे और फर्नेस ऑयल और पेट्रोल पे लेवी में इजाफा हो गया, 70 से 80% हो गया है। सीमेंट की कीमत में इजाफा हो गया है। तो ये मुझे मालूम नहीं कि जो अगर 25% इजाफा भी कर लें उन लोगों की तनख्वाह में जो पहले ही पिसे हुए हैं महंगाई में, पहले ही बहुत ही बुरी हालत में, उन्हें इसका क्या फ़ायदा होगा? क्योंकि तो मईशत का पहिया जिन चीज़ों से चलता है वो पेट्रोल है, वो बिजली है, वो गैस है। अगर इसको आप महंगा कर देते हैं तो बाकी शोबों में आप कंट्रोल महंगाई कर लें, लेकिन उसके बावजूद
عام لوگوں کی مشکلات اس سے حل نہیں ہوں گی. اور یہ ایک جو بقول مفتاح اسماعیل کے کہ وہ 1% کی ریپبلک ہے، یعنی 1% لوگ ہیں جو اپنے لیے مراد بھی گھڑتے رہتے ہیں، پیدا کرتے رہتے ہیں، اور ٹیکسوں میں اضافہ کر کر کے لوگوں کو میں کہتا ہوں کہ اقتصادی طور پہ ذلیل بھی کر رہے ہیں، خود پھل پھول رہے ہیں، لیکن وہ جو 1% لوگ ہیں باقی لوگوں کی کاسٹ پہ ان کی ترقی ہو رہی ہے. ایبسلیوٹلی اور سو رائٹ کہ وہ 1% لوگوں کی باقی لوگوں کی کاسٹ ہے. اور ظاہر ہے اب یہ سسٹم وہ ہے جس کے اوپر آپ سوال اٹھا سکتے ہیں، لیکن جو پالیسیز بنانے والے ہیں، جو اس کو بہتر کرنے والے ہیں، وہ کسی طور پہ بھی تیار نہیں ہے. اچھا جی، سندھ حکومت کے حوالے سے بھی میں سوال کروں گی کہ الیکٹرک کو لے کے، لیکن پیپلز پارٹی کا اس بجٹ پہ بڑا ناخوشگواری کا انہوں نے اظہار کیا ہے، جبکہ دوسری جانب زرتاج گل صاحبہ کی کل ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہی تھی، انہوں نے کہا جی کہ یہ پیپلز پارٹی کی وجہ سے ہی یہ جو حکومت ہے اس کو اتنی شے ملی ہوئی ہے. تو اب پیپلز پارٹی کہیں ڈبل گیم چل رہی ہے امتیاز گل صاحب، ادھر بھی اپنا سیٹل سکور کیا ہوا ہے اور دوسری جانب وہ ناخوشگواری کا اظہار بھی کر رہے ہیں. دیکھیے، پہلے تو یہ انسٹرومنٹل تھے عمران خان کی حکومت کو گرانے میں، انہوں نے بھرپور اس کا ساتھ دیا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو لوگوں کے سامنے یہ ٹوپی ڈرامہ کر رہے ہیں کہ ہم حکومت میں نہیں ہیں، یعنی کوئی بیوقوف کا بچہ ہوگا جو یہ اس بات پہ یقین کرے گا. اس لیے کہ صدر صاحب آصف علی زرداری صاحب وہاں بیٹھ گئے ہیں، انہوں نے 3 اپنے گورنر لگا دیے ہیں، انہوں نے سینٹ کا چیئرمین لگوا دیا ہے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم حکومت میں. کل جو کچھ بھی ہوا بجٹ سے پہلے، میں سمجھتا ہوں محض لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے ہے. اندر سے یہ سارے ملے ہوئے ہیں، اور وہی جو 1% کی میں نے بات کی اس میں فوج بھی شامل ہے، اس میں سارے ہمارے سیاستدان اور بزنس کمیونٹی بھی شامل ہے. یہ ملا کے عوام کا خون نچوڑ رہے ہیں مختلف طریقوں سے. وہ مرہم پٹی کرتے رہتے ہیں، تھوڑی بہت مرہم لگا دیتے ہیں، لیکن ساتھ بجلی کی قیمت، ساتھ میں گیس کی قیمت میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو جو پیپلز پارٹی ہے وہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ایک دوغلی پالیسی اختیار کیے ہوئے، لیکن وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو بیوقوف بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے، جو کہ میرا خیال ہے بہت مشکل ہے. کل جب یہ ڈرامہ چل رہا تھا ٹی وی پہ تو مجھے 1-2 لوگوں نے آ کے کہا بھی، وہ ان پڑھ لوگ ہیں، کہ جی کیا ہمیں بیوقوف سمجھتے ہیں کہ ہم اوپر سے کہہ رہے ہیں کہ ہم ناراض ہیں، انہوں نے ہم سے مشورہ نہیں کیا. اور بعد میں جب بلاول سے ملاقات ہو گئی ان لوگ اسحاق ڈار کی، تو جا کے یہ پھر جو ان کے سینئر لیڈر ہیں وہ بجٹ اجلاس میں بیٹھ بھی گئے. تو یہ اتنی آسانی سے ان کی جان خلاصی نہیں ہونے والی ہے کہ جی ہم چونکہ حکومت میں شامل نہیں ہیں، ہماری ذمہ داری. بہترین پوزیشنز آپ نے لے لی ہیں جہاں پہ کوئی شور شرابہ نہیں ہے، کوئی پریشر نہیں ہے، آپ اقتدار بھی انجوائے کریں اور ساتھ میں یہ بھی کہیں کہ ہم حکومت میں شامل نہیں ہیں. تو امتیاز گل صاحب پھر اس کا مطلب یہی ہوا نا کہ ایسے میں تو مسلم لیگ نون کے ساتھ پیپلز پارٹی نے گیم بھی کر دیا ہے کہ اب سامنے ریپریزنٹیشن ان کی ہے، بجٹ ان کی حکومت ان کے مطابق پیش کر رہی ہے، سارے سخت فیصلے جو کیے جا رہے ہیں عوام پہ برڈن ڈالا جا رہا ہے، اور جسے ہم IMF کا بجٹ کہہ رہے ہیں اور مختلف سیاسی جماعتیں کہہ رہی ہیں، تو پھر تو وہی بات ہوئی کہ سامنے کوئی اور ہے اور پیچھے سے ڈورے کوئی اور ہلا رہا ہے. دیکھیں، وہ IMF کا بجٹ میں نے اس لیے کہا کہ 2 دن پہلے ایک اقتصادی سروے پیش کرتے ہوئے وزیر خزانہ اورنگزیب صاحب نے جب PIA کی اور پاکستان اسٹیل مل کی بات کی تو انہوں نے یہ کہا کہ جی ہمیں IMF نے کہا ہوا ہے کہ اس کو آپ پرائیویٹائز کریں. یعنی وہ اور ہاں بلکہ اسٹیٹ اون انٹرپرائزز کی انہوں نے بات کی کہ جتنے بھی سرکاری ادارے ہیں IMF نے کہا ہوا ہے کہ ان کو آپ پرائیویٹائز کریں، لہٰذا اب ہم PIA کو پرائیویٹائز کر رہے ہیں.